मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट मोहम्मद आसिम अफजल आज आपके लिए बहुत ही दिलचस्प मौजू लेकर आया हूँ। हमारा आज का मौजू ये है कि मौजूदा दौर का जो फेमिनिज़म है और औरत की जो आज़ादी का तस्वुर ये फेमिनिस्ट लोग देते हैं, इसकी इब्तिदा कहाँ से हुई, कौन था जिसने सबसे पहले ये नारा लगाया, किस लिए लगाया, क्यों लगाया, इन सारी बातों के हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ आज आपके सामने पेश किए जाएंगे। मोहतरम दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपने मौजू का इफ्तिताह करूं, आप हमारे पेज को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे आने वाली दीगर तमाम दिलचस्प वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको हासिल होते रहें। चलिए अब हम चलते हैं अपने मौजू की तरफ। मोहतरम दोस्तों, जब मैंने आज की मौजूदा फेमिनिज़म को पढ़ना शुरू किया तो मेरे दिल में ये शौक़ पैदा हुआ कि मैं ये जानूं कि आखिर ये फेमिनिज़म की इब्तिदा कहाँ से हुई, किन लोगों ने ये सबसे पहले शुरू किया। तो जैसा कि हमारे माशरे के अंदर ये बात पाई जाती है कि हम ये कहते हैं कि ये हमारे पास मगरिब से आया। तो जब मैंने वहाँ के मज़ाहिब को पढ़ा, तो जैसे कि क्रिश्चियनिटी और ज्यूज़म, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये जो आज़ादी ये मांग रहे हैं ये वहाँ पर मौजूद मज़ाहिब के भी ख़िलाफ़ है। तो फिर मेरी तशनगी और मेरी इस तलब के अंदर और भी ज़्यादा इजाफा हुआ, तो आखिरकार ये आया कहाँ से। तो फिर मेरी तहकीक करने पर मुझे उसकी बुनियाद का पता चल गया, जो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ। दोस्तों, जब ब्रिटानिया के अंदर फर्स्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया 1760 में, तो उन लोगों के पास सरमाया भी मौजूद था और मशीनें भी कसीर तादाद में मौजूद थीं, लेकिन उन मशीनों को चलाने के लिए उनके पास लेबर मौजूद नहीं थी। तो उनको ये समझ नहीं आ रहा था कि आखिरकार हम इस लेबर की कमी को कैसा पूरा करें। तो उन्होंने क्या किया, उनके दिमाग में ये बात आई कि ये जो औरतें घरों में बैठी हैं ये कुछ कर तो नहीं रही, बल्कि उल्टा ये जो है अब हमारी रिसोर्सेज को यूज़ कर रही हैं, यानी कि खाना खाती हैं और दीगर चीज़ों का इस्तेमाल करती हैं और काम कुछ नहीं करती। मतलब इंडस्ट्री के अंदर इनका कोई रोल मौजूद नहीं है। तो इन्होंने ये डिसाइड किया कि इन औरतों को बाहर लाया जाए और इनसे काम करवाया जाए। तो इन औरतों को बाहर लाना इतना आसान इसलिए नहीं था क्योंकि वहाँ पर जो मज़ाहिब मौजूद थे और वहाँ पर जो माशरा मौजूद था उसके अंदर औरत के पर्दे का एहतमाम किया जाता था और औरत को एक कीमती शे समझा जाता था। तो औरत जो है अपने घर में रहा करती थी और जो भी हिजाब और पर्दा वहाँ पर मौजूद था वो किया करती थी। तो ये काम एक बहुत मुश्किल काम था। अगर औरतों को ये कहा जाता कि अपने घरों में बैठ के तुम रोटियाँ तोड़ रही हो, बाहर निकलो और काम करो, तो ये वो कभी भी औरतें नहीं मानती। और फिर सिर्फ औरतें नहीं, मर्दों की गैरत भी इस बात को गवारा नहीं करती। तो उन लोगों ने ये डिसाइड किया कि औरतों को घरों से बाहर निकालने के लिए उनकी जज्बाती नेचर को यूज़ किया जाए और फिर उनको घरों से बाहर निकाला जाए, वरना इसके अलावा वहाँ उनके पास कोई चारा मौजूद नहीं था कि औरतों को घरों से बाहर निकाला जाए और काम करवाया जाए। तो उन्होंने एक औरत जिसका नाम मैरी वूलस्टोनक्राफ्ट था, तो उन्होंने इस औरत से एक किताब लिखवाई जिस किताब का नाम था अ विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन। इस किताब के अंदर इस औरत ने औरत के घर पे रहने को कैद करार दिया, औरत के अपने शौहर की इज्जत करने को औरत की जिल्लत करार दिया और फिर औरत का अपने शौहर पर डिपेंडेंट होने को इसने जिल्लत करार दिया। और उसने ये भी लिखा उस किताब के अंदर कि औरतें मर्द के बराबर हैं और औरतें जैसे मर्द अपना खुद की प्रॉपर्टी बनाते हैं, पैसा कमाते हैं, इस तरह औरतें भी जो है खुद की प्रॉपर्टी बना सकती हैं और पैसा कमा सकती हैं। उनकी अपनी जायदाद होगी तो वो जहाँ चाहेंगी खर्च करेंगी। मतलब आसान लफ्ज़ों में उसने औरत के इस जज्बे को, जिसको हम इमोशंस कहते हैं, उसको मैनिपुलेट किया और औरतों को वो सब्ज़ बाग दिखाए कि जो उनकी अपनी इज्जत और अज़मत के लिए इंतहाई ख़तरनाक चीज़ थी। तो जब ये किताब शाया हो गई
تو اس کتاب کو بہت زیادہ پذیرائی ملی۔ ان لوگوں نے یہ جو انڈسٹریل ریولوشن جن کے ہاتھ میں تھا، ان لوگوں نے اس کتاب سے ریلیٹڈ مختلف جگہ پہ سیمینارز رکھے، عورتوں کو بلایا، اور معاشرے کے اندر بہت بڑی تعداد میں عورتیں اپنے گھروں سے باہر نکل آئیں، اور انہوں نے انڈسٹری کے اندر مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کے کام کرنا شروع کر دیا۔ اور ان کو اس بات کا بہت زیادہ بینیفٹ ہوا کہ عورتیں کیونکہ کام نہیں کرتی تھیں تو ان کو بہت کم تنخواہ کے اوپر کاموں پہ رکھا گیا، اور وہ جو انڈسٹریل ریولوشن کے اندر ایک بڑا اسپیس آ گیا تھا لیبر نہ ہونے کی وجہ سے، تو انہوں نے اپنی اس خلا کو عورتوں سے پر کر دیا۔ اگر ہم پھر اس کے بعد دیکھیں کہ کیا ہوا، اس کے بعد یہ ہوا کہ اس آزادی کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں ان کو واضح ہونے میں بہت زیادہ عرصہ نہیں لگا۔ 6 سال بعد ہی اس کے اپنے شوہر نے ایک اور کتاب لکھی، جس کتاب کا نام تھا میموریز آف دا آتھر آف اے وینڈیکیشن آف دا رائٹس آف وومن۔ تو اس کا شوہر جس کا نام ولیم گوڈون تھا، تو اس شخص نے اس کتاب کے اندر بہت سارے انکشافات کیے اور بہت ساری ایسی چھپی ہوئی چیزوں سے پردہ اٹھایا جو لوگوں کے سامنے اب تک نہیں آئی تھی۔ تو اس نے اپنی اس کتاب کے اندر یہ بیان کیا کہ اس کی بیوی کی ناجائز اولاد تھی، اس کی بیوی کے بار بار مختلف مردوں کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے، اور اس کی بیوی اپنی لکھی گئی کتاب کی وجہ سے جو معاشرے میں خرابیاں آئی اس سے بیزار ہو کے کئی بار خودکشی کا کوشش بھی کر چکی تھی۔ اس کے شوہر نے اور بہت ساری چیزیں اپنی اس کتاب میں بیان کی کہ اس کتاب سے کیا کیا چیزیں، کیا کیا خرابیاں معاشرے میں پیدا ہوئیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ تھی کہ جو پہلی کتاب جو عورت کی آزادی پہ لکھی گئی اس کو تو بہت زیادہ پذیرائی ملی، لیکن دوسری کتاب کو لوگ بالکل بھول گئے، اور اس عورت کی تباہی کی داستان جو اس کے اپنے شوہر نے اس کتاب کے اندر واضح کی، اس کے شوہر نے یہ بھی بتایا کہ یہ کتاب میں نے لکھی نہیں ہے، میں نے صرف شائع کروائی ہے، یہ کتاب میری بیوی اپنی زندگی میں لکھ کے گئی تھی، لیکن اس کو موقع نہیں ملا کہ وہ اس کو چھپوا سکے، تو اس وجہ سے میں اس کو چھپوا رہا ہوں، جبکہ میری بیوی نے یہ خود اپنی تباہی کی داستان جو ہے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی، لیکن اس کو موقع نہیں مل سکا۔ تو دوستوں، یہ تھی مختصر اس موجودہ فیمنسٹ کلٹ جو ہے اس کی حقیقت کہ یہ کیوں شروع ہوا اور کون لوگ ان کے بانی تھے اور کس وجہ سے ان کو بنایا گیا، اور اصل میں یہ عورتوں کو نوکرانی بنا کے گھروں سے باہر نکالنا اور عورت کی عظمت دری کرنا اور ان کی عزتوں کو برباد کرنا، پامال کرنا، اس لیے موجودہ دور کا فیمنسٹ جو آزادی کا نعرہ لگاتا ہے اس کا اصل مقصد یہ ہے اور اس کا اوریجن یہ تھا۔ تو محترم دوستوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے پیج کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔